अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बेनमाजी की सज़ाएँ कि नमाज ना पढ़ने पर आपको कौन कौन सी सज़ाएँ दी जाएगी। नमाज ना पढ़ने पर आपको 15 सज़ाएँ दी जाएगी, जिसमें से 6 दुनिया में दी जाएगी, 3 आपको मौत के वक्त दी जाएगी, 3 कब्र में दी जाएगी और 3 कब्र से निकलने के बाद आपको दी जाएगी। ये 15 सज़ाएँ जो है हम आपको बताएंगे। आज जो आप नमाज नहीं पढ़ते, छोड़ देते हैं, दुनिया के कामों में ऐसे मशगूल हो गए हैं कि आप नमाज पढ़ना तो भूल ही गए हैं। वो रब जो सबसे बड़ा है, जो पूरी दुनिया का बादशाह है, जो कि दिन में 5 टाइम आपको पुकारता है, अपनी तरफ बुलाता है, अपनी अपनी तरफ बुलाकर आपको गुनाहों से पाक करने के लिए जो है आपको वो टाइम देता है इस दुनिया में। तो आप नमाज नहीं पढ़ते, दुनिया के कामों में मशगूल रहते हैं। पैसा कमाने के चक्कर में आजकल लोग इतना मसरूफ़ हो गए हैं कि 5 टाइम नमाज पढ़ने का भी उनके पास टाइम नहीं है। बस जुम्मे का दिन जो होता है वो उसी को समझते हैं कि उस दिन जो हमने है नमाज़ पढ़नी है, और जुम्मे के दिन सर पर टोपी लेके मस्जिदों में लोग चले जाते हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा गलत बात है। इसकी बहुत ज़्यादा सज़ाएँ है, हर चीज़ की माफ़ी है, लेकिन नमाज जो है वो छोड़ने की कोई माफ़ी नहीं है। इसकी आपको सज़ा ज़रूर मिलेगी, और इस वक्त हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि नमाज छोड़ने की, नमाज ना पढ़ने की 15 सज़ाएँ हैं, जिसमें से 6 आपको दुनिया में दी जाएगी, 3 आपको मौत के वक्त दी जाएगी, 3 कब्र में दी जाएगी और 3 कब्र से निकलने के बाद दी जाएगी। तो सबसे पहले हम आपको दुनिया की सज़ाएँ बताते हैं, जो 6 सज़ाएँ हैं। सबसे पहले जो है, उम्र से बरकत ख़त्म हो जाएगी। आपकी जो उम्र है उसमें से जो बरकत है वो ख़त्म हो जाएगी। पहले के जो लोग थे, आपने देखा है कि उनकी उम्र कितनी होती थी, लोग 2-2 साल जो थे वो ज़िंदगी उनकी आती थी। लेकिन आज की आप देख ले, 40 से 50 साल लोगों की ज़िंदगी है। किसी की भी उम्र जो है बहुत ज़्यादा नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो 70 या 80 साल जो है उनकी ज़िंदगी है, इससे ज़्यादा नहीं है। और आजकल आप देख रहे हैं कि जवान मौतें हो रही है। ये सब जो है बेनमाजियों की सज़ाएँ है। लोगों में जो है बुराई फैल गई है, सूद लेना, चोरी करना, ज़ना करना, ये सब गुनाह जो है लोगों की जो है उम्र से बरकत ख़त्म करते जा रहे हैं। तो नमाज ना पढ़ने की सबसे पहले दुनिया में जो सज़ा दी जाएगी वो यही होगी कि उम्र से बरकत ख़त्म हो जाएगी। नंबर 2, चेहरे से नेक लोगों की अलामात मिटा दी जाएगी, यानी कि आपके चेहरे से नूर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। नंबर 3, उसके किसी अमल पर अजर व सवाब नहीं मिलेगा, यानी कि अगर वो कोई नेक अमल भी करता है तो उस पर उसे कोई अजर व सवाब नहीं मिलेगा, उसका अजर व सवाब जो है वो ख़त्म हो जाएगा। नंबर 4, मखलूक नफ़रत करेगी, यानी कि लोग जो है उससे नफ़रत करेंगे, कोई भी उससे प्यार नहीं करेगा, लोगों के दिलों में उसके लिए नफ़रत बैठ जाएगी। नंबर 5, उसकी कोई दुआ आसमान तक नहीं जाएगी, यानी कि वो कोई भी दुआ करेगा अल्लाह ताला से तो कोई भी दुआ उसकी आसमान तक नहीं जाएगी। जब आप अल्लाह के सामने सजदा रेज़ नहीं होगे, जब इस दुनिया का बादशाह आपको दिन में 5 टाइम बुलाता है, जब आप उसके सामने पेश नहीं होते, उसकी नमाज नहीं पढ़ते, सजदा नहीं करते, उससे उस टाइम दुआ नहीं करते, तो अल्लाह फिर आपकी दुआएं क्यों सुनेगा। इस तरह से आपकी कोई दुआ जो है वो आसमान तक नहीं जाएगी, जो नमाजी होगा, नमाज नहीं पढ़ता। नंबर 6, नेक लोगों की दुआओं में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। तो दुनिया की सज़ाएँ आपने देख ली, उम्र से बरकत ख़त्म, चेहरे से नेक लोगों की अलामत मिटा दी जाएगी, उसके किसी अमल पर अजर सवाब नहीं मिलेगा, मखलूक उससे नफ़रत करेगी, उसकी कोई दुआ आसमान तक नहीं जाएगी और नेक लोगों की दुआ में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। और अब हम आपको बताएंगे मौत के वक्त की सज़ाएँ कि मौत के वक्त उसे कौन कौन सी सज़ाएँ दी जाएगी। वो जलील होकर मरेगा। नंबर 2, भूखा मरेगा। नंबर 3, मरते वक्त उसे इतनी ज़्यादा प्यास लगेगी कि अगर उसे 7 दरियाओं का पानी भी पिला दिया जाए तो तब भी उसकी प्यास जो है वो नहीं बुझेगी। ये मौत के वक्त उसे 3 सज़ाएँ दी जाएगी। अब कब्र की 3 सज़ाएँ हम आपको बताते हैं। कब्र को तंग कर दिया जाएगा। उसकी कब्र इतनी ज़्यादा तंग होगी कि उसकी दाईं पसली बाईं पसली में पेवस्त हो जाएगी और हड्डियाँ टूट फूट जाएगी। नंबर 2, कब्र में आग होगी। उसकी कब्र में ऐसी आग होगी जो कभी ना बुझेगी। नंबर 3, उसकी कब्र में एक ऐसा सांप मुसल्लत कर दिया जाएगा जिसके नखून जो है वो इतने ज़्यादा लंबे होंगे, एक दिन की वसत के बराबर जो है उसके वो नखून होंगे। और वो उसको, जैसे उसने फ़जर की नमाज़ छोड़ी, फ़जर से लेके ज़ोहर तक, ज़ोहर की नमाज़ छोड़ी, ज़ोहर से लेके असर तक, असर से लेके मगरिब तक और मगरिब से लेके इशा तक जो उसको है वो डसता रहेगा।
اور اس کو ایک زوردار وہ اپنا نخون مارے گا، جس سے وہ 80 گز جو ہے وہ زمین کے اندر دس جائے گا، وہ پھر اس سے باہر نکالے گا اور اس سے پھر زمین کے اندر اسی طرح سے کرے گا۔ یہ سلسلہ قیامت تک جو ہے وہ اسی طریقے سے جاری رہے گا۔ یہ 3 سزائیں جو تھی اسے قبر میں دی جائے گی، قبر تنگ کر دی جائے گی، قبر میں آگ ہوگی اور ایک سانپ اس کو مسلط کر دیا جائے گا جو اس کو ہر وقت ڈستا رہے گا۔ اب 3 سزائیں جو ہے جو اس سے قبر سے نکالنے کے بعد دی جائے گی وہ یہ ہوگی کہ ایک فرشتہ جو اللہ تعالیٰ اس پر مسلط کر دے گا، جو اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی طرف لے جائے گا۔ جب حساب کتاب کا وقت آئے گا تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی طرف ناراضگی سے دیکھے گا، تو اس کے چہرے کا جو سارا گوشت ہے وہ جھڑ جائے گا، اور حساب کتاب اتنی زیادہ سختی سے لیا جائے گا کہ اتنی سختی سے شاید ہی کبھی کسی سے حساب کتاب لیا گیا ہو، اور حساب کتاب کے بعد فوراً ہی اسے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ دوزخ میں ایک ایسی آگ ہے جس سے دوزخ خود بھی ڈرتی ہے، اسے جو بے نمازی ہوگے ان کو اس میں ڈال دیا جائے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ بے نمازی کی کیا سزائیں ہے۔ یہ 15 سزائیں جو تھی وہ بے نمازی کو دی جائے گی۔ تو پلیز آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ نماز پڑھا کریں، یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، لوگوں تک پہنچائے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بے نمازی کی کیا سزائیں ہے۔ ہر گناہ کی اللہ نے معافی رکھی ہے، لیکن نماز چھوڑنے کی اللہ تعالیٰ نے کوئی معافی نہیں رکھی۔ آپ زنا کو گناہ سمجھتے ہیں، جھوٹ بولنے کو گناہ سمجھتے ہیں، قتل کرنے کو گناہ سمجھتے ہیں، لیکن نماز چھوڑنے کو آپ کوئی گناہ نہیں سمجھتے، جبکہ یہ ان سب سے بڑا گناہ ہے جو آپ نماز نہیں پڑھتے۔ اللہ تعالیٰ دن میں 5 ٹائم آپ کو بلاتا ہے، آپ کے پاس دن کے 24 گھنٹے ہوتے ہیں، اس میں 24 گھنٹوں میں اگر آپ حساب لگائے تو یہ 5 نمازیں پڑھنے میں میرے خیال میں 15 سے 20 منٹ سے زیادہ آپ کو نہیں لگتے۔ کیا آپ ان 24 گھنٹوں میں سے 15 سے 20 منٹ اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتے، اپنے رب کے حضور پیش نہیں ہو سکتے، اس کے سامنے سجدہ ریز ہو کر اس سے دعا نہیں کر سکتے، اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگ سکتے؟ نماز پڑھنے سے آپ کو دلی اور ذہنی سکون ملتا ہے، آپ کے تمام کاموں میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے، آپ کے دن کے تمام کام جو ہے وہ آسانی سے ہو جاتے ہیں، آپ کے جسم سے ساری بیماریاں ختم ہو جاتی ہے، آپ کے غم دور ہو جاتے ہیں، آپ کی تکلیفیں دور ہو جاتی ہے، آپ جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے، قبر کے عذاب سے بچ جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی سختی سے بچ جائیں گے، اور آپ کو دنیا اور آخرت کی ساری نعمتیں عطا کر دی جائے گی۔ آپ کے دل میں ایمان کی جو ہے وہ لذت پیدا ہوگی، اور جو برائی ہے وہ آپ کے دل سے، آپ کے دماغ سے نکل جائے گی، آپ برے کاموں کی طرف نہیں راغب ہوگے، اچھے کاموں کی طرف راغب ہوگے۔ جب نماز پڑھنے سے اتنے سارے فائدے ہوتے ہیں تو آپ کیوں نہیں پڑھتے؟ جہاں سے آپ کو تھوڑا سا زیادہ رزق ملتا ہے، آپ کہیں نوکری کرتے ہیں، اور اگر آپ کو کوئی دوسری جگہ سے زیادہ پیسے ملتے ہیں تو آپ فوراً وہ نوکری چھوڑ کر دوسری جگہ چلے جاتے ہیں، تھوڑے سے پیسوں کے لیے آپ اتنا کچھ کر لیتے ہیں۔ جب آپ کو ایک نماز پڑھنے سے اتنا کچھ ملتا ہے تو وہ نماز آپ کیوں نہیں پڑھتے؟ آج آپ دیکھیں کہ سب لوگ پریشان ہیں، بیمار ہیں، رزق کی تنگی ہے، پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، مصیبتیں ہیں، یہ سب کیا ہے؟ کیونکہ آپ لوگ اپنے گھروں میں نماز نہیں پڑھتے، اپنے بچوں کو نماز پڑھنے کی تلقین نہیں کرتے۔ آپ خود نماز پڑھیں، اپنے بچوں کو کہے کہ وہ نماز پڑھے، تو اس طرح سے آپ کے گھر سے مصیبتیں، پریشانیاں، تکلیفیں یہ سب دور ہو جائے گی، اور کچھ بھی آپ کے گھر میں پریشانیاں نہیں آئے گی، بیماریاں نہیں آئے گی۔ آج آپ دیکھیں ہر کوئی بندہ پریشان ہے، بیمار ہے کہ ہائے ہمارے گھر میں یہ ہے وہ ہے۔ جب آپ اللہ کی طرف راغب نہیں ہوتے، اس کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوتے، اس سے دعا نہیں کرتے، تو وہ آپ کو کیسے دے گا؟ آپ کا رب آپ سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، لیکن آپ جو ہے اس کے سامنے صرف 5 ٹائم نماز پڑھنے کی بھی آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے، نماز چھوڑنے کی کوئی معافی نہیں ہے۔ قبر کا عذاب بہت سخت ہے، قیامت کا دن بہت سخت ہوگا جب حساب کتاب ہوگا۔ تو آپ سب نماز پڑھے، اوروں کو بھی نماز پڑھنے کی تلقین دے، ماں باپ اپنے گھروں میں خود بھی نماز پڑھے، اپنے بچوں کو بھی نماز پڑھنے کی تلقین کرے کہ وہ لازمی نماز پڑھے۔ میری یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، تاکہ لوگ جو ہے وہ جانے کہ نماز چھوڑنے کی کیا کیا سزائیں ہوتی ہے، اور وہ نماز کی طرف راغب ہو جائے اور نماز پڑھے۔ اپنا خیال رکھے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔